ईरान में अमेरिकी और इसराइली हमलों में शहादतों की तादाद बढ़कर 1300 से तजावुज कर गई। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर का कहना है कि ईरान पर अमेरिका और इसराइल के फ़ज़ाई और मिसाइल हमलों के नतीजे में कम अज़ कम 1332 ईरानी शहीद और हज़ारों ज़ख्मी हो चुके हैं। ईरानी हुकूमत की तर्जुमान फातिमा महजरानी का कहना है कि शहदा में 206 ख़वातीन और बच्चे शामिल हैं। तर्जुमान के मुताबिक शहदा में से 193 की उम्र 18 साल से कम है। सबसे कम उम्र शहीद एक 8 माह की बच्ची थी, जबकि सबसे कम उम्र जख्मी एक 4 माह की बच्ची है। जंग के आगाज से अब तक 52 सेहत के मराकज़ को निशाना बनाया गया। इसराइल पर ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमले जारी हैं। इसराइली वज़ारत सेहत का कहना है कि हमलों के बाद 24 घंटों में 191 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया। इसराइली वज़ारत सेहत ने ईरान से जंग में जख्मियों के आदाद-ओ-शुमार जारी करते हुए बताया कि जंग शुरू होने से अब तक 2000 से ज़ायद अफराद अस्पताल लाए गए। जख्मियों में शहरी और फौजी शामिल हैं। अमेरिका के साथ मुज़ाकरात का तजर्बा बहुत तल्ख रहा। दोबारा बातचीत हमारे एजेंडे में शामिल नहीं। हम पर जंग मुसल्लत की गई, हम सिर्फ अपना दिफा कर रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का अमेरिकी टीवी को इंटरव्यू। कहा, अमेरिका ने खुद मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त का एतराफ़ किया, फिर हमला कर दिया। अमेरिका और इसराइल के हमलों ने पूरे खित्ते को गैर महफूज बना दिया। तेल की पैदावार और तरसील में रुकावट भी अमेरिका और इसराइल की वजह से है। पाम तेल की कीमत में $30 फी बैरल की कमी रिकॉर्ड की गई। जंग के आगाज के बाद से तेल की कीमतों में काफी उतार चढ़ाव देखने में आया। सोमवार के रोज तेल की फी बैरल कीमत तकरीबन $120 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई थी। तहम अब ये तकरीबन $90 फी बैरल है। कीमतों में इजाफे की एक वजह ये खदशा था कि इस तनाज़े के बाद आबनाए हुर्मत के जरिए मशरिक़ वस्ता से तेल की सप्लाई में खलल पड़ सकता है। डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी है कि अगर आबनाए हुर्मत के जरिए तेल का बहाव रोका गया तो ईरान को 20 गुना शिद्दत से निशाना बनाया जाएगा। तुर्किया पर ईरानी मिसाइल हमले का इल्जाम। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का तुर्क हममंसब से राबता। सदर उर्दवान को तहकीकात में ताउन की पेशकश। कहा, तहकीकात के लिए ईरान और तुर्की की मुश्तरका टीम तश्कील देने को भी तैयार है। इलाकाई सूरत हाल के पेश नज़र किफ़ायतशाही और तवानाई बचत इक़दाम वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत अहम इजलास हफ्तावार इजाफी छुट्टी जुमे के रोज करने का फैसला। शहबाज शरीफ कहते हैं, हुकूमत आलमी हालात के बावजूद मईशत को मुस्तहकम रखने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। इस्तादगार की क़यादत में ख़ुसूसी कमेटी रोजाना रिपोर्ट पेश करेगी। इक़दाम का थर्ड पार्टी ऑडिट भी कराया जाएगा। वज़ीर आज़म ने तमाम विफाकी वज़ारतों और डिवीजन को सादगी और तवानाई बचत इक़दाम नाफिज करने, बंद गाड़ियों की तस्वीर काबीना डिवीजन को भेजने और वर्क फ्राम होम पर अमल दरामद से मुतालिक रिपोर्ट्स वज़ीर आज़म ऑफिस को जमा कराने की हिदायत कर दी। जस्टिस पाकिस्तान की ज़ेर सदारत नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी का इजलास। अदलिया में किफ़ायतशाही और तवानाई बचत इक़दाम की मंजूरी। अदालतों में 4 रोज़ा वर्किंग वीक नाफिज करने का फैसला। विफाकी शरई अदालत, हाई कोर्ट और जिले अदालतें 30 से जुमेरात तक काम करेंगी। जुमे और हफ्ते को हंगामी उमूर के लिए इंतजाम होंगे। जजेस KTOL अलाउंस में 50% और जुडिशल अफसरान के अलाउंस में 25% कमी की भी मंजूरी। वज़ीर आला पंजाब का क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट को प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बनाने का फैसला। जराइम के खात्मे और अवामी पजीराई को मद्देनजर रखते हुए CCD के दायरे कार को मजीद वुसअत दी जाएगी। पंजाब हुकूमत का कहना है कि CCD को दुनिया के 5 बेहतरीन जराइम कंट्रोल करने वाले इदारों की तर्ज पर इस्तवार किया जाएगा। मुजरिमों की निगरानी और सुराख लगाने के जदीद आलात भी फराहम किए जाएंगे। मरियम नवाज शरीफ ने CCD के लिए जदीद तरीन आलात से लेस हेडक्वार्टर के कयाम की भी मंजूरी दे दी। ईरान इसराइल अमेरिका जंग में यहूद-ओ-हनूद के गठजोड़ का एक और सबूत।
اسرائیل موساد کو حساس ڈیٹا فراہم کرنے کے الزام میں بحرین میں بھارتی انجینئر گرفتار۔ ہندوستانی شہری نیتن موہن موساد کو حساس جغرافیائی ڈیٹا، تصاویر اور اسٹریٹجک مقامات کی ویڈیو منتقل کرتا رہا۔ سائٹ کی تصاویر اور آپریشنل متعلقہ معلومات بھی شیئر کی۔ افغان طالبان اور فتنہ خارج کے خلاف پاکستان کی جانب سے فوج کی مؤثر جوابی کارروائیاں جاری ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فوج نے ارندو پورم سیکٹر میں بروقت کارروائی کے دوران اہم پوسٹوں اور مراکز کو تباہ کر دیا۔ ان مؤثر حملوں اور جوابی کارروائیوں میں بزدل افغان طالبان پوسٹیں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ پاکستانی افواج افغان طالبان اور فتنہ خارج کے ٹھکانوں اور صرف فوجی تنصیبات کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ طالبان رجیم کی بدترین پالیسی سے افغانستان میں قحط کا خدشہ، افغان چیمبر نے خبردار کر دیا۔ طالبان رجیم تاجروں کو مہنگی داموں درآمد شدہ شہ قرونوش سستے داموں فروخت کرنے پر مجبور کرنے لگی۔ مارکیٹ میں صرف 1 سے 1.5 ماہ کی خوراک موجود، متبادل تجارتی راستہ نہ ملنے پر صورتحال سنگین ہونے کا خطرہ۔ خطے میں جاری جنگ پاکستان کے لیے معاشی خطرات کا سبب بننے لگی۔ پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل اقتصادی جائزہ مذاکرات میں معاشی ٹیم کی بریفنگ، بہتری کے باوجود معاشی غیر یقینی اور خطرات برقرار۔ عالمی مالیاتی ادارے کو بتایا گیا کہ تیل کی قیمتوں میں حالیہ اضافے سے مہنگائی بڑھنے کا خدشہ ہے۔ نئے بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف IMF سے مشروط۔ لاہور میں ٹریفک پولیس کے اہم فیصلے، وارڈنز کو عید تک رکشہ اور موٹر سائیکل کے چالان سے روک دیا۔ ٹریفک پولیس حکام کے مطابق سڑک پر ٹریفک پولیس کی گاڑی اسٹارٹ کر کے کھڑی نہیں کی جائے گی۔ CTO سمیت تمام اہلکار موٹر سائیکل استعمال کریں گے۔ ملک میں فوری طور پر پیٹرول بحران کا خدشہ ختم، پورٹ قاسم پر پیٹرول سے بھرے جہازوں کی آمد شروع۔ گیس آئل بردار جہاز MT ٹورم دامنی پورٹ کو ٹرمینل پر لنگر انداز، پیٹرول کی سپلائی کے لیے مزید جہازوں کی آمد متوقع۔ ملک میں پیٹرول کا کوئی بحران نہیں، کرپٹ مافیا پیٹرول اور ڈیزل کا ذخیرہ کر کے مہنگے داموں فروخت کر رہا ہے۔ چیئرمین آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن شمس شاہوانی کی میڈیا سے گفتگو، کہا آئل ٹینکرز 24 گھنٹے اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ملک بھر میں پیٹرولیم مصنوعات کی ترسیل کا عمل جاری ہے۔ کہا حکومت آئل ٹینکرز کو سیکیورٹی فراہم کرے تاکہ پیٹرولیم مصنوعات کی ترسیل مزید مؤثر طریقے سے جاری رہ سکے۔ اب تک پاکستان سے 274 میگا ہرٹز اسپیکٹرم پر چل رہا تھا۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اسپیکٹرم آکشن ہے۔ وزیر IT شہزاد فاطمہ کا 5G اسپیکٹرم کی نیلامی کی تقریب سے خطاب، کہا 6 ماہ کے اندر بڑے شہروں میں 5G سروس دستیاب ہوگی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہمارا مقصد تیز تر اور سستا انٹرنیٹ فراہم کرنا ہے۔ 5G معیشت کی بہتری میں بھی معاون ثابت ہوگی۔ ضلع سانگھڑ کے گاؤں محمد عثمان مری میں آگ سے سرگی، آگ نے پورے گاؤں کو لپیٹ میں لے لیا۔ 50 سے زائد گھر آگ کی زد میں آ گئے۔ فائر بریگیڈ اور ریسکیو ٹیموں کی امدادی کارروائیاں جاری۔ مقامی افراد بھی اپنی مددات کے تحت امدادی کارروائیوں میں مصروف۔ ابتدائی طور پر آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ رمضان مبارک میں عوام کو ریلیف کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ناجائز منافع خوروں کو لگام نہ ڈالی جا سکی۔ پھل، سبزی، آٹا، چینی، چاول اور مسالہ جات کی قیمتیں نیچے نہ آ سکیں۔ اسلام آباد میں رمضان مبارک کے آخری عشرے کے آغاز پر بڑی مساجد میں سینکڑوں افراد اعتکاف میں بیٹھ گئے۔ تمام معتکفین کی رجسٹریشن اور مکمل سیکیورٹی چیکنگ کی گئی، جبکہ دہشت گردی کے خدشات کے پیش نظر سامان کی بھی سخت جانچ۔ اور 23 مارچ قرارداد پاکستان کے عزم کی تجدید کا دن، قرارداد پاکستان کی تاریخی جدوجہد اور اس کے پس منظر کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی ٹیزر پاکستان زندہ باد جاری۔